कैसी हो? हाजिक ने रूम में दाखिल होकर इशाल से पूछा, जो ट्रांस के आलम में अपने बाबा के चेहरे को देख रही थी। तुम्हें इससे क्या फर्क पड़ता है? उसके पूछने पर वो होश में आकर सुर्ख आंखों से उसकी तरफ देखती हुई बोली, फर्क पड़ता है तो पूछ रहा हूं ना, ऐसी बचकाने बातें क्यों करती हो? वो उसकी जानिब देखता हुआ संजीदगी से बोला, अच्छा मजाक है, मुझे पसंद आया। मेरी बातें अब तुम्हें बचकानी ही लगनी हैं। वो गुस्से से कहकर उसकी जानिब पुश्त करके ग्लास वॉल की जानिब देखने लगी, जबकि उसकी आंखें वापस से अब भीगने लगी थीं। इशाल, क्या चाहती हो मुझसे? क्या से कैसे समझाऊं? तुम्हारी फिक्र है, तभी तो तुम्हें देखने के लिए यहाँ मौजूद हूँ। वो एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोला, जिस पर वो गुस्से से उसके रूबरू आ खड़ी हुई। क्या चाहती हूँ मैं? हाजिक वजदान में बस इतना चाहती हूँ, मुझे बेवकूफ़ बनाना बंद करो। समझ आया? कितनी परवाह है तुम्हें मेरी, मैंने देखा है 2 दिन पहले। वो सुलगते लहजे में अपनी आवाज़ को धीमी रखती हुई घुराई, जबकि उसे उसकी आंखों के नीचे पड़े डार्क सर्कल्स और पीली जर्द पड़ती रंगत देखकर दिली तकलीफ हुई। इस तरह एक्ट मत करो इशाल, जो मैंने किया है उसकी मैं हरगिज़ माफ़ी नहीं मांगूंगा। अगर वक्त को वापस से दोहराया जाए तब भी मैं यही करूंगा, क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र है, परवाह है, तुम्हें यूं ही खतरे में नहीं धकेल सकता। ये बात तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? वो उसके करीब जाकर उसे समझाते हुए बोला, झूठ, तुम्हें मेरी कोई परवाह नहीं। अगर होती तो मुझ पर यूं बंदिश ना लगाते। वो उसके सीने पर पंच मारते हुए बोली, साथ उसकी आंखें रवानी से बरसने लगीं। इस दुनिया में सिर्फ एक वजूद को मेरी फिक्र है। वो मेरे बाबा हैं, जो इस वक्त ज़िंदगी और मौत से लड़ रहे हैं, और कोई नहीं है। प्लीज़ उन्हें बोलो ना वापस आ जाएं, शायद तुम्हारी बात मान लें। मेरी नहीं सुन रहे। वो इसकी शर्ट को मुट्ठियों में भींचकर उसके सीने पर सर रखकर हारे हुए लहजे में बोली, चुप हो जाओ, अंकल को कुछ नहीं होगा, देखना वो जल्दी ठीक हो जाएंगे। वो उसके सर पर हाथ रखकर पुरएतमाद लहजे में बोला, जबकि वो और शिद्दत से रोने लगी, चुप कर जाओ इशाल, मुझे तुम्हारे आंसू तकलीफ देते हैं। वो ये उसके सामने बोलना नहीं चाहता था, मगर खुद को रोक नहीं पाया। उसके अल्फाज पर इशाल को अपनी पोजीशन का एहसास हुआ, तो वो दहकते गालों से उसके हसार से निकल गई। सॉरी, मुझे पता नहीं चला कब कैसे। वो लड़खड़ाती हुई आवाज़ में अपनी पलकें झपकाते हुए बोली, कोई बात नहीं, तुम बस प्लीज़ रो मत, देखना अंकल बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। लेकिन डॉक्टर ने कहा है अगले 48 घंटों में अगर इन्हें होश नहीं आया तो वो कोमा में चले जाएंगे। वो अजियत सी आंखें बंद करते हुए बोली, लुक एट मी शाल, योर फादर इज स्ट्रॉन्ग, ही वॉन्ट लीव इजीली। वो उसे यकीन दिलाते हुए बोला, एंड वट इफ़ ही डिड? वो अपने हाथों की जानिब देखती हुई इंतहाई आहिस्तगी से बोली, ऐसा सोचा भी मत। अंकल बिलावल कभी भी अपनी बेटी की यहाँ आने की कोशिश को रायगा नहीं जाने देंगे। तुम बस देखती जाओ, वो जल्द ही होश में आ जाएंगे। हसाम जो अभी कमरे में दाखिल हुआ था, इशाल के आखिरी अल्फाज सुनकर वो उसके पास आकर बोला, जिस पर वो ना चाहते हुए भी उसके लब धीरे से मुस्कुराए, यही मुस्कुराहट, बस यही वाली, ये बहुत अच्छी लगती है मुझे। हसाम ने उसे तंग करते हुए कहा, जिस पर वो मुस्कुरा कर नाव में सर हिला कर रह गई। वैसे सॉरी गाइस, मेरी वजह से आप लोगों को इतनी परेशानी का सामना करना पड़ा, लेकिन मैं क्या करती, इसके अलावा कोई और रास्ता ही नहीं था। कुछ पल बाद वो खामोशी तोड़ते हुए बोली, इसके बारे में ज़्यादा टेंशन ना लो, बस अंकल पर ध्यान दो, और प्लीज़ साथ में खुद की डाइट का भी ख्याल रखो। देखो कितनी जर्द हो गई है रंगत। हाजिक ने उसकी जानिब देखते हुए कहा। लेकिन शारिब भाई बहुत गुस्सा हैं, वो अफसुर्दगी से बोली, क्यों, उसे क्या प्रॉब्लम है? सेवा तो हम दोनों की होने वाली है। हसाम ने वजदान साहब के अल्फाज याद करके आईब्रो उचकाते हुए कहा, व्हाट? वो नासमझी से पूछने लगी, उसकी बातों पर ज़्यादा ध्यान न दो, ये सिर्फ हमारी बाबा के साथ रिंग में होने वाली मुलाकात के बारे में बात कर रहा है। द रिंग? वो शौक से बेसाख्ता बोली, फिक्र मत करो, अब हम दोनों बड़े हो गए हैं, हैंडल कर लेंगे। हाजिक ने मुस्कुराकर उसे यकीन दिलाते हुए कहा, चलो अब हमें निकलना चाहिए, 3 टी हो चुके हैं। हसाम ने वॉच की तरफ देखते हुए कहा, हाँ तुम ठीक कह रहे हो, हमें हरगिज़ देर नहीं करनी चाहिए। इशाल, कुछ भी चाहिए हो या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, प्लीज़ मुझे कॉल कर देना, मैं हर सूरत तुम्हारे साथ हूँगा। उसके कहने पर उसने हाँ में सर हिलाया, तो वो दोनों वहाँ से निकल गए। ये पहनो, हाजिक ने हुक्मिया लहजे में कहा। व्हाट? हाजिक प्लेन वाइट शर्ट पकड़ते नासमझी से पूछने लगा। ये गवर्नमेंट्स हमने स्विट्ज़रलैंड में मौजूद मेरी कंपनी के लिए तैयार किए हैं,
انہیں اس طرح تیار کیا گیا ہے کہ یہ گرنے اور پنچ لگنے کی صورت میں درد کو اپنے اندر ہی جذب کر لیتے ہیں۔ ان کا مٹیریل موٹا نہیں ہے بلکہ نارمل ہی ہے، بس عام لباس سے تھوڑا مختلف ہے۔ مجھے لگتا ہے آج ہمیں اس کی ضرورت ہے، اس لیے چپ چاپ پہنو۔ پہلے تو حسام اسے الجھتی نظروں سے دیکھتا رہا، مگر پھر سر جھٹک کر چینجنگ ایریا میں چلا گیا۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ لوگ سیدھا جم میں چلے گئے جہاں وجدان اور عفان موجود تھے۔ تم دونوں تیار ہو؟ وجدان صاحب نے اپنے دونوں صاحبزادوں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی ہم تیار ہیں، ان دونوں نے یک زبان میں کہا۔ اوکے آ جاؤ، میں بھی اس لمحے کا بہت بے صبری سے انتظار کر رہا تھا، وہ کہہ کر رسیوں کو کراس کر کے رنگ کے سینٹر میں جا کر کھڑے ہو گئے۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ حاذق نے ہانپتے ہوئے اپنے بھائی کے برابر فرش پر لیٹتے ہوئے پوچھا۔ وجدان اور عفان کو یہاں سے گئے 15 منٹ سے اوپر تک کا ٹائم ہو چکا تھا، لیکن ان دونوں میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ ان کے وجود میں اٹھتا درد ناقابل برداشت تھا۔ ہاں بس اتنا ٹھیک ہوں جتنا ہونا چاہیے۔ بہرحال میں تمہیں اور تمہاری سوئٹزرلینڈ کی ٹیم کو مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اپنی یہ اینٹی شوک والی شرٹس اور پینٹس کو اپ گریڈ کرو، کیونکہ پاپا کے پڑنے والے پنچیز کے سامنے یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ حسام نے آنکھیں بند کیے ہوئے ہی کہا، ارے یار میں نے کب کہا تھا ہم لوگ پروفیشنلز ہیں، ہم لوگ تو خود ابھی تجربہ کرنے کی سٹیج پر ہیں۔ حاذق کے یوں کہنے پر اس نے اپنا رخ اس کی طرف کر کے اسے گھورا۔ ہاں جی بالکل، اب بس بہانے ہی بناؤ گے، وہ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ انکل عفان بالکل بھی جھوٹ نہیں کہہ رہے تھے جب انہوں نے کہا کہ وہ ہماری ہڈیوں کو اچھی طرح سے نمک مرچ لگا کر سینکیں گے۔ وہ اس کی جانب دیکھتا ہوا بولا جو ٹیبل سے پانی کی بوتل اٹھا کر اپنے لبوں سے لگا چکا تھا۔ اس آدمی کی باتوں کو کبھی ہلکا نہیں لینا چاہیے، وہ جو کہتا ہے کر گزرتا ہے۔ بابا کا تو پتہ تھا وہ بہت پھرتی سے اور بے رحمی سے مارتے ہیں، لیکن اصل مزہ تو عفان انکل نے چکھایا ہے۔ ان کا طریقہ پاپا سے بالکل مختلف ہے، لگتا ہے انہوں نے مارشل آرٹس کی جدید ٹیکنیکس بھی سیکھی ہیں۔ شروع میں تھوڑا وقت لیتے ہیں لیکن بعد میں صحیح بجاتے ہیں۔ حسام نے پانی پینے کے بعد بوتل اس کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا، تمہیں وہ وقت یاد ہے جب ہم دونوں نے پہلی بار بابا کا رنگ میں سامنا کیا تھا؟ اس نے اس کے ہاتھ سے بوتل تھامتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بالکل، کیا تمہیں یاد ہے وہ آخری بار تھا جب تم میرے ساتھ ایسے موجود تھے؟ اس کے پوچھنے پر حاذق نے خود کو مختلف القابات سے دل ہی دل میں نوازا کہ آخر اسے ضرورت کیا تھی ایسا سوال کرنے کی۔ ابھی اس نے ان دونوں کے رشتے میں تھوڑے فاصلے کم کیے ہی تھے اور اب پھر سے یہ۔ وہ دھیان سے حسام کی جانب دیکھنے لگا جو ٹاول سے اپنے بال خشک کر کے جم کے دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ اس نے امید سے پوچھا، شاید وہ جواب دے دے، کیونکہ وہ اکثر ان حالات میں اسے اگنور کر کے نکل جاتا تھا۔ ہیر کے پاس۔ اس کے جواب پر اسے جھٹکا لگا کیونکہ اسے نہیں پتا تھا کہ جواب مل جائے گا۔ حسام پلیز اس پر سختی مت کرنا، وہ نہیں ہے، ضروری نہیں تم اس کی غلطی پر اسے ہرٹ کر کے ہی سمجھاؤ، اسے ابھی تو سمجھو، اس نے یہ صرف اپنی دوستی نبھانے کے لیے کیا ہے، پلیز اس کی سچویشن کو سمجھ کر ہی اسے اذیت دینا، وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولا۔ لیکن اس نے جو میرے اعتبار کو توڑا ہے وہ دوستی تو نبھا لی لیکن میرا کیا، میں کہاں ہوں؟ وہ اپنا رخ اس کی جانب کرتا ہوا چبھتے لہجے میں بولا۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں تم اسے ٹارچر کرو۔ ہاں تم تو یہی کہو گے، اس کے جیسے ہی ہو، دھوکہ دینا تو تم دونوں کی عادت ہے، وہ غصے سے کہہ کر وہاں سے چلا گیا، جبکہ حاذق لمبا سانس کھینچ کر اٹھ گیا۔ حسام جب کمرہ کھول کر اندر داخل ہوا تو اسے یوں زمین پر ہی سوئے دیکھ کر اس کے دل کو تکلیف ہوئی۔ اس کے جانے کے بعد وہ دیوار کے ساتھ بیٹھی مسلسل سسکتی رہی اور روتے روتے کب اس کی آنکھ لگ گئی اسے بالکل پتہ نہیں چلا تھا۔ اس نے پاس آ کر اسے باہوں میں اٹھا کر بیڈ پر لٹایا اور پھر اس کے چہرے سے بال ہٹائے جو رونے کی وجہ سے سرخ ہوا پڑا تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی اس کی گردن پر موجود ہلکے سے کٹ پر گئی جہاں خون جمع ہوا تھا، وہ اسے دیکھ کر نیچے کی جانب جھکا اور اپنے لب وہاں رکھ گیا۔ حسام، اس کے منہ سے اپنا نام سن کر وہ کچھ پل کے لیے اسی جگہ پر ساکن ہو گیا۔ کچھ پل بعد اس نے تھوڑا اوپر ہو کر اس کی طرف دیکھا جو سوئے ہوئے ہی اسے پکار رہی تھی، حسام حسام۔ نیند میں بھی اس کے بچھڑنے کے خیال سے وہ خوف سے اس کا نام پکارتے ہوئے اٹھ گئی۔ وہ جو اس کے سر پر ہاتھ رکھنے کا سوچ رہا تھا، اس کے یوں اچانک آنکھیں کھول لینے پر وہ جلدی سے بیڈ سے اٹھ کر اس سے دور ہو گیا، جبکہ وہ بے یقینی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ حسام تم سچ میں ہو یہاں؟ وہ بیڈ سے اترتے ہوئے کپ کپاتی آواز میں پوچھنے لگی، کیونکہ اس کا یہاں ہونا اسے جھوٹ لگ رہا تھا۔
اس نے قریب جا کر اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں سے چھونا چاہا مگر وہ اس کے ہاتھ پکڑ کر اس کی یہ کوشش روک گیا۔ پلیز معاف کر دو، وہ سسکتے ہوئے اس کی باہوں میں چھپنا چاہا مگر وہ اس سے ایک قدم دور ہو گیا جس پر وہ تڑپ کر رہ گئی۔ حسام پلیز دیکھو، جو سزا دینی ہے دے دو پر خود کو مجھ سے دور مت کرو۔ آئی ایم سوری، وہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بھیگے لہجے میں بولی۔ فریش ہو کر آؤ، ہمیں جانا ہے، وہ واش روم کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا تو ہیر کو اس کی بے حسی پر مزید رونا آیا۔ میں نے سوچا تھا یہ پگھلنے لگا ہے، لیکن پتھر کیسے پگھل سکتا ہے بھلا؟ وہ اس کے دل پر انگلی رکھتے ہوئے نم آنکھوں سے بولی۔ جو کہا ہے وہ کرو، مجھے اپنے الفاظ دہرانا پسند نہیں ہے، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا تو وہ سختی سے لب بھینچ کر سرخ ہوتی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ جب وہ وہاں سے نہیں ہلی تو وہ اسے بازو سے پکڑ کر واش روم کے اندر لے گیا۔ اب یہ اپنا فیس خود واش کرو گی یا پھر یہ بھی میں ہی کر دوں؟ وہ آئی برو اچکا کر کرخت لہجے میں پوچھنے لگا۔ تم واش کر دو، اسی بہانے تمہارے ہاتھ تو لگیں گے میرے چہرے پر، وہ اپنے سینے پر بازو باندھتے ہوئے بولی۔ 5 منٹ ہیں تمہارے پاس ہی، اگر تم فریش ہو کر باہر نہیں آئی تو میں تمہیں یہاں چھوڑ کر چلا جاؤں گا اور واپس لینے کبھی نہیں آؤں گا۔ وہ اسے وارن کرتا واش روم سے نکل گیا تو وہ بھی لمبا سانس کھینچ کر جلدی سے اپنا منہ دھونے لگی کیونکہ وہ جانتی تھی جیسا وہ کہہ رہا ہے کر گزرے گا، اس لیے ٹھیک 5 منٹ کے بعد وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ ایک دم ان کے درمیان کا فاصلہ کم کر کے اس کے قریب ہوا اور اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کی مدد سے اس کے بالوں کو برش کرنے لگا، جس پر ہیر کے دل نے ایک بیٹ مس کی کیونکہ اسے اس چیز کی بالکل توقع نہیں تھی۔ وہ اس کے حلیے سے مطمئن ہو کر اسے اپنے پیچھے چلنے کا اشارہ کر کے دروازے کی جانب بڑھ گیا تو وہ بھی خود کو سنبھال کر اس کے چھوڑے قدموں کے نشانات پر اپنے پاؤں رکھتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ کیا کورل نے رپورٹرز کو ہمارے بارے میں غلط انفارمیشن دے دی ہے؟ وہ ہائی وے پر پہنچ کر فون پر کسی سے رابطہ کرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ جی سر، انہیں کہہ دیا گیا ہے کہ آپ لوگ باس کے گھر جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ کہہ کر کال بند کر گیا۔ ہیر جو تب سے خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی، اس نے گاڑی کو ہائی وے کے بعد جنگلات کی جانب جاتے دیکھا تو وہ شوق کی حالت میں حسام کی طرف دیکھنے لگی۔ تو فائنلی تم میرا قتل کرنے والے ہو؟ ویسے یہ کام تم خود کرو گے یا کسی کے ہاتھوں سے کرواؤ گے؟ وہ روڈ سے نظر ہٹا کر اس کے چہرے کی جانب دیکھنے لگا۔ کوئی اور کیوں، میں ہوں نا، اپنے ہاتھوں سے ہی تمہارا کام تمام کروں گا۔ اس کے صفاقی سے کہنے پر وہ حیرت سے پھیلی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ حسام، اتنا بے حس اور پتھر دل ہونا بھی ٹھیک نہیں ہوتا، ایسا بھی کچھ خاص غلط نہیں کیا میں نے، صرف… حسام کے اچانک سڑک کے درمیان میں گاڑی روک دینے پر اس کے منہ سے نکلتے الفاظ پر بریک لگی اور منہ کھولے اس کی طرف دیکھنے لگی جو سلگتی نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا، جبکہ باہر گاڑیوں کے بجتے ہارن کی آوازیں ان کے کانوں سے ٹکرانے لگیں۔ تمہاری یہ کچھ نہ خاص غلطی تمہارے ساتھ ساتھ کسی اور کی جان کو بھی داؤ پر لگا سکتی تھی، جیسے میری یہ ایک چھوٹی سی غلط جگہ پر لگی گاڑی کی بریک نے باہر سڑک پر تہلکہ مچا دیا ہے، وہ سخت لہجے میں مرر کی جانب اشارہ کرتا ہوا بولا تو ہیر نے اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیر کر سڑک کی جانب دیکھا جہاں ٹریفک جام ہو چکی تھی اور اسی پل اس کی توجہ آفیسر نے کھینچی جو شیشے کو اپنی انگلی کی مدد سے کھٹکھٹا رہا تھا۔ سوری آفیسر، بس کسی کو سمجھا رہا تھا کہ بعض اوقات کچھ نہ خاص غلطیاں بہت نقصان کرواتی ہیں۔ آفیسر کے بولنے سے پہلے حسام ان کی جانب اپنا کارڈ بڑھاتا ہوا بولا۔ او گاڈ سر، یہ آپ ہیں، آپ کو معافی مانگنے کی ضرورت نہیں، آپ نے ضرور کچھ بہتر ہی سوچا ہوگا، آفیسر نے اسے اس کا کارڈ واپس تھماتے ہوئے کہا تو وہ ہاں میں سر ہلا کر گاڑی واپس سے سٹارٹ کر کے وہاں سے نکل گیا، جبکہ ہیر نے اس کے بعد اپنے منہ سے غلطی سے بھی ایک لفظ نہیں نکالا۔ جب وہ لوگ کیمپ کی نئی لوکیشن پر پہنچ گئے تو وہ ناسمجھی سے آس پاس کی چیزوں کو دیکھنے لگی جہاں ٹینٹ لگے ہوئے تھے۔ اسی پل اس نے باقی ٹرینیز کو اپنی جانب آتا دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ وہ لوگ کسی نئے کیمپ میں آئے ہیں۔ زوہان نے اس کے قریب آ کر اسے اپنے سینے سے لگا کر اس کا حال پوچھا اور ایسے ہی سب اس سے اس کی خیریت کے بارے میں جاننے لگے، جبکہ اتنی محبت اور کیئر پر اس کا دل خوشی سے مسکرانے لگا۔ لیکن جیسے ہی اس کی نگاہ حسام پر گئی، اس کی آنکھوں میں یوں اجنبیت دیکھ کر اسے تکلیف ہوئی۔ ہیلو ہیر، وہ جو اس سے بات کرنے کا سوچ رہی تھی، شاذم کی سرد آواز پر وہ اچھلی اور پلٹ کر اس کی جانب دیکھنے لگی جو انتہائی غصے سے اس کی ہی طرف دیکھ رہا تھا۔
उसी पल उसने हसाम की मौजूदगी को खुद के बराबर महसूस किया। शाजिम मत करो, वो पहले ही जानती है, उसके किए की वजह से तुम लोग काफ़ी हर्ट हुए हो। वो आइंदा ख्याल रखेगी और ऐसा कभी नहीं करेगी। हसाम ने अपनी आइस कोल्ड निगाहों से उसकी तरफ देखते हुए एक एक लफ्ज़ पर जोर दिया। इसी में सबकी बेहतरी है कि ये बेवकूफ़ी वापस से कभी ना हो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, क्योंकि मैं अपनी दूसरी बहन वापस से कभी नहीं खोना चाहता। वो करख्त लहजे में कहकर जैसे आया था वैसे निकल गया। हीर, ज़्यादा फिक्र मत करो, वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। तुम्हें खो देना उसे तबाह कर देगा। उसे ही नहीं बल्कि हमारी फैमिली को बर्बाद कर देगा। हम दोनों अपनी एक बहन पहले ही खो चुके हैं, दूसरी खोने की ताकत नहीं है। हीर, जो शौक और नम आंखों से शाजिम को जाता देख रही थी, जोहान ने उसके सर पर हाथ रखकर अफसुर्दगी से कहा, और फिर वो भी अपने भाई के पीछे पीछे चला गया, जबकि वो भीगी आंखों से हसाम की जानिब देखने लगी। शायद वो कुछ कहे, मगर वो सांस खींचता हुआ उनके दरमियान का फासला कम करके अपने हाथों की उंगलियों से उसके आंसू चुनने लगा। क्या दोस्तों की मदद करना गलत है? क्या मुश्किल में किसी का साथ देना गुनाह है? वो रोते हुए उसके चेहरे को देखते हुए पूछने लगी। नहीं, ना ये गलत है और ना ही गुनाह है, लेकिन जो चीज़ छुपा कर की जाए वो कभी सही नहीं होती। वो उसके आंसू खुश्क करते हुए बोला। लेकिन हसाम, मैं बता देती तो तुम मुझे ये कभी नहीं करने देते। वो बेबसी से बोली। इससे पहले वो कुछ कहता, उन लोगों की तवज्जो वजदान की आवाज़ ने खींची, जो अफान और हाजिक के साथ खड़ा सब ट्रेनी से मुखातिब था। हम लोगों ने ट्रेनिंग का आखिरी हफ्ता यहाँ जंगल में प्लान किया है, ताकि तुम लोग मुश्किल हालात में जीना सीख सको। इसलिए आने वाला ये हफ्ता हम लोग यहाँ ही गुजारेंगे। वजदान साहब ने सबकी तरफ देखते हुए संजीदगी से कहा। हमने आपसे अभी तक जो भी ट्रेनिंग करवाई है वो तो सिर्फ आम एक्सरसाइज थी, असल वर्क तो अब यहाँ स्टार्ट होगा। अभी वजदान कहकर चुप ही हुआ था कि अफान ने बोलना शुरू किया। जैसा कि तुम लोग देख सकते हो, यहाँ सिर्फ 3 चीज़ें हैं, हम, तुम सब और ये जंगल, उसके अलावा कुछ नहीं। इसलिए मेरा तुम लोगों से यही मशवरा है कि आज रात सुकून भरी सोकर गुजारो, क्योंकि कल का दिन आप सब के लिए किसी जहन्नुम से कम नहीं होने वाला। वो अपने चेहरे पर मुज़हका खेज मुस्कुराहट सजा कर मजीद बोला। हाजिक, तुम्हें कुछ कहना है? वजदान साहब ने अपने खामोश बेटे की जानिब देखते हुए कहा। मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि शारिब यहाँ नहीं होगा, इसलिए फ़न मस्ती वगैरह अब सच में भूल जाना। वो शरारत भरी निगाहों से सबको देखते हुए इनडायरेक्टली वॉर्न करने लगा, जबकि उसके अल्फाज पर उसके बाबा ना में सर हिला कर रह गए। आप सबके सोने का शेड्यूल बिल्कुल पुराने कैंप जैसा ही होगा, सवाए हीर के। वो अब दारिका के साथ सोएगी। किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। वजदान के कहने पर तालिया ने अपना हाथ उठाया तो उन्होंने बोलने का इशारा किया। इशाल यहाँ क्यों नहीं है? क्या उसे कुछ हुआ है? तालिया ने जानबूझकर ऐसा सवाल पूछा ताकि वजदान को मुश्किल में डाल सके, क्योंकि ट्रेनिंग को दरमियान में छोड़कर जाना वहाँ के असूलों के खिलाफ था। मेरे ख्याल में इशाल को क्या हुआ है और क्या नहीं, उसके साथ तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फिर भी तुम इतनी मुतजस्सिस हो तो तुम्हें बता देता हूँ कि उसने कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से उसे कुछ अरसे के लिए सज़ा मिली है। फिर भी तुम मेरी बात से मुतमईन ना हो तो इसे ज्वाइन करना चाहती हो ताकि देख सको वो सच में ठीक है। उसके लिए तुम महज मुझे बता देना, मैं बखुशी तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। बस याद रखना, तुम्हारी सज़ा इससे 3 गुना ज़्यादा कर दूंगा। अफान के सफाकियत भरे जवाब पर तालिया का पूरा वजूद कपकपाया, जो कि आसपास के हर शख्स ने महसूस किया। हसाम शिद्दत से अपने चेहरे को सीधा रखने की कोशिश करने लगा, जबकि जोहान, जो वजदान लोगों को देखकर वापस लौट आया था, उसका कहकहा हवा में गूंजा, जबकि बाकी सब शौक से अफान की जानिब देखने लगे। अब सब जाकर सो जाओ, क्योंकि तुम लोगों की ट्रेनिंग सुबह 5 बजे शुरू होगी। वो तानिया के जवाब का वेट किए बगैर सबको अपनी नज़रों में रखते हुए बोला, तो सब ने एहतजाज के तौर पर मुंह खोला, मगर वो नज़रअंदाज करके मज़ीद कहने लगा। जैसा कि आप लोग जानते हो, हम लोग जंगल में रहने वाले हैं, इसलिए लड़कियां रेड टेंट्स में जबकि लड़के ब्लू टेंट्स में सोएंगे। इंस्ट्रक्टर्स उन्हें इन्फॉर्म करके चले गए तो हीर ने नज़र घुमाकर हसाम को ढूंढना चाहा ताकि उसके साथ कुछ बात कर सके, मगर वो नबान के साथ लड़कों के टेंट्स की जानिब बढ़ चुका था। वो लंबा सांस खींचकर अपने टेंट के अंदर चली गई, जहां एक कॉर्नर में उसका सामान और बिस्तर लगा हुआ था।
जबकि दूसरे में दारिका का। हद है, इन्हें यही आइडिया मिला था अब हम सबको टॉर्चर करने का। दारिका अपने बिस्तर पर चादर बिछाते हुए दांत पीस कर बोली, दारिका, इतना ड्रामा क्वीन बनने की ज़रूरत नहीं है। तुम असल ब्यूटी के दरमियान में रहने जा रही हो। उसकी कदर करो, उसे महसूस करो। हीर ने अपने बिस्तर को मुकम्मल सेट करते हुए कहा, किस ब्यूटी की बात तुम कर रही हो? क्या महसूस करूं इन मच्छरों का मेरा खून चूसना? क्योंकि यहाँ बस यही उड़ रहे हैं। ऊपर से ये बेड कितना अनकंफर्टेबल है। मैं यहाँ कैसे सोऊंगी? वो आईब्रो उचका कर मुंह बनाते हुए बोली, जिस पर हीर उसे देखकर अफसोस से सर हिलाने लगी। बिगड़े हुए रईसजादों को क्या पता हो, जो मज़ा कुदरत को इंजॉय करने में रखा गया है वो कहीं नहीं है। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई, मैं तुमसे गुस्सा हूँ। इसका ध्यान दारिका के अल्फाज ने वापस से खींचा तो वो पलके झपकते हुए हैरत से उसकी जानिब देखने लगी, क्योंकि कुछ देर पहले वो नॉर्मल तरीके से शिकायत कर रही थी। अब अचानक से उसकी आवाज़ और चेहरे के नकूश इतने सख्त हो गए थे। हीर को आज भी ये रॉयल्स का ख़ानदान झटके ही देता था। कब कैसे उनका मूड बदल जाए उसे कुछ समझ नहीं आता था। क्या? वो बस अपनी हैरत को इसी एक लफ्ज़ में बयान कर पाई, तुमने भागने का प्लान बनाया लेकिन उसमें मुझे शामिल नहीं किया, जिसकी वजह से सारी एक्साइटमेंट मिस हो गई। वो पाउट बनाते हुए बोली, जिस पर हीर आंखें घुमा कर रह गई। क्या तुम सीरियस हो दारिका? उस वक्त हम लोग भाग रहे थे, जितने मेंबर कम होते उतना ही फ़ायदा था, वरना पकड़े जाने का खदशा ज़्यादा था। फाइन, लेकिन अगर तुमने आइंदा भागने का सोचा तो सबसे पहले मुझे कॉल करना, वरना मैं गुस्सा हो जाऊंगी और यकीन करो तुम हरगिज़ मेरे गुस्से का सामना करना नहीं चाहोगी। दारिका ने अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट सजाते हुए कहा, जिस पर हीर ने अपना थूक निगला। गुड नाइट। वो बमुश्किल इतना ही बोल पाई और बिस्तर पर लेट गई। जब उसकी जानिब से कोई जवाब नहीं आया तो वो अपनी आंखें बंद कर गई। उम्मीद है सुबह का दिन आज से बहुत अच्छा और प्यारा होगा। बंद आंखों में जब हसाम का चेहरा आ समाया तो वो दिल ही दिल में सोचने लगी, क्या मसला है, तुम लोगों का मुंह क्यों नहीं बंद होता? नबान ने परिंदों के मचते शोर से तंग आकर आंखें खोलते हुए कहा, और फिर उसकी निगाह हसाम के बिस्तर की जानिब गई, जो कि फोल्ड हुआ ही पड़ा हुआ था, जिसका मतलब था वो रात भर सोया ही नहीं। वो भी उसे देखने के इरादे से टेंट से बाहर निकल आया तो उसे ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ी, क्योंकि वो पास ही दरख्त के साथ पुश्त लगाए आसमान को देखने में मसरूफ़ था। गुड मॉर्निंग, सारी रात जागे हुए प्रिंस। क्या प्रिंसेस की यादें तुम्हें सोने भी नहीं देती, जो उसका चेहरा इस आसमान में ढूंढ रहे हो? भाई, थोड़ी मेहनत कर लेते, वो यहीं इसी जगह इस रेड टेंट में सो रही है। उसने उसके पास आकर शरारत से कहा। जब उसकी जानिब से कोई जवाब नहीं आया तो उसे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। क्या हुआ है? वो फौरी संजीदा होकर पूछने लगा। आई गोट बैड न्यूज़ फ्रॉम फ्रांस लास्ट नाइट। उसके जवाब पर उसने उसके कंधे को थपथपाया और मजीद एक लफ्ज़ नहीं कहा, क्योंकि इस बारे में बात करने को कुछ था ही नहीं सवाए तकलीफ़ और दर्द के। सब इकट्ठे होकर ऑर्डर्स के मिलने का इंतज़ार करने लगे। उनमें से कुछ मुकम्मल तौर पर जाग रहे थे और कुछ अभी भी थोड़े थोड़े नींद की कैफियत में थे। आप सब लोगों के पास फ्रेश होकर नाश्ता करने के लिए 30 मिनट्स हैं, और कल से जो भी लेट उठेगा, बेशक फिर वो 2 मिनट के लिए क्यों ना हो, उसे नाश्ता लंच के साथ ही मिलेगा। इससे पहले उम्मीद ना करना। अफान ने 2 टोक लहजे में कहा। उसके जाने के बाद सब जल्दी से फ्रेश होकर नाश्ता करने के लिए मेस नुमा रूम में आ गए। हीर दूध का गिलास और पैनकेक्स अपनी डिश में रखकर हसाम के पास आकर बैठ गई, जो कॉफ़ी पीने में मसरूफ़ था। गुड मॉर्निंग, वो मुस्कुराते हुए बोली, क्योंकि परिंदों की चहल पहल ने उसके चेहरे को मुस्कुराहट से सजा दिया था। मॉर्निंग, वो खुश्क लहजे से बोला, तो वो उसे बस देख कर रह गई। तुम नाश्ता क्यों नहीं कर रहे? उसने बात को आगे बढ़ाना चाहा। अपने काम से काम रखो, वो तल्खी से बोला तो उसके दिल में दर्द सा उठा। वो खाने की प्लेट छोड़कर वहाँ से उठ गई। नीचे बैठो और जो लेकर आई हो उसे ख़त्म करो, वो हल्की आवाज़ में सख्त लहजे में बोला, जबकि वो रुककर नम आंखों से उसे देखने लगी। मुझे भूख नहीं है, वो बस इतना ही कह पाई। बैठकर खाना खाओ, मुझे सख्ती करने पर मजबूर मत करो, वो उसे वॉर्न करता हुआ बोला तो वो वहीं कुर्सी पर बैठ गई। क्यों कर रहे हो मेरे साथ ये सब? अब बस भी कर दो हसाम, माफ़ कर दो, वो भीगी आवाज़ में बोलने लगी। मेरी कॉफ़ी ख़त्म होने तक तुम्हारा नाश्ता मुकम्मल होना चाहिए, वरना जैसे फिर मैं तुम्हें करवाऊँगा, मुझे यकीन है तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा।
وہ اس کی براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا تو ہیر کچھ پل اس بے رحم کے چہرے کو دیکھتی رہی، پھر ہار مان کر ناشتہ کرنے لگی، کیونکہ وہ اسے مزید ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ آج ہم لوگ جسمانی ٹریننگ پر دھیان دیں گے۔ پچھلے ہفتوں میں تم لوگوں نے مارشل آرٹس پر فوکس کیا ہے، لیکن اس فائنل ہفتے میں ہم لوگ درد برداشت کرنے پر ورک کریں گے۔ سب سے پہلے ہم لوگ اپنے جسم کو وارم اپ کرنے کے لیے کچھ دور تک دوڑ لگائیں گے، اس کے بعد کسی قریبی پہاڑ پر چڑھنا ہوگا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اس لیے میرے پیچھے بھاگنا شروع کرو۔ ناشتہ ختم ہونے کے بعد حاذق کے حکم پر سب اس کے پیچھے بھاگنے لگے۔ یہ لاسٹ راؤنڈ ہے، اس کے بعد آپ سب کے پاس 10 منٹ کی بریک ہے، حاذق نے ان کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہا، جو کہ تقریباً زمین بوس ہونے ہی والے تھے، سوائے حسام اور نبان کے۔ وہ دونوں بغیر رکے بالکل صحیح سپیڈ پر بھاگ رہے تھے۔ حاذق جانتا تھا اس میں ان لوگوں کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، وہ سب پچھلے 4 گھنٹوں سے مسلسل بھاگ رہے ہیں۔ فی الحال وہ ان لوگوں کے لیے بس اتنا ہی کر سکتا تھا کہ عفان کو بولے ان پر تھوڑا رحم کھائے اور اپنا یہ چھڑی والا ٹارچر ابھی کے لیے بند کر دے۔ عفان نے سیٹی بجا کر جیسے ہی رکنے کا اشارہ کیا تو سب کے سب نے سکون بھرا سانس کھینچا، جبکہ ہیر وہی زمین پر ہانپتے ہوئے بیٹھتی چلی گئی اور اس نے ارمغان کے ہاتھ سے پانی کی بوتل پکڑ لی جو وہ اس کے برابر بیٹھ کر اس کی طرف بڑھا رہا تھا۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے نرمی سے پوچھنے لگا، جو اپنی سانسیں بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس میں بولنے کی طاقت نہیں تھی، اس لیے ہاں میں سر ہلا کر جواب دے دیا۔ بریک ختم ہو چکی ہے، پہاڑ چڑھنے سے پہلے اپنے جسم کو آپ سب لوگ وارم اپ کرنا شروع کر دو۔ وجدان کی آواز ان سب کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ what the hell، ابھی جو اتنا نان اسٹاپ بھاگے ہیں وہ کس کھاتے میں گیا؟ ہیر دانت پیستے ہوئے خود سے بڑبڑائی، وہ جسٹ مارننگ ایکسرسائز تھی۔ زوہان جو اس کے پاس ہی کھڑا تھا اس کے کان میں سرگوشی نما بولا، جس پر وہ آنکھیں گھما کر رہ گئی۔ اب آپ لوگوں کو 3 گروپس میں تقسیم کیا جائے گا، زوہان، شازم، ہیر اور داریکا، تم لوگ میرے ساتھ ہوگے، جبکہ نبان، حسام، ارمغان اور سفیان عفان کی ٹیم میں ہوں گے، امامہ، تالیہ، آؤن اور ایرک بابا کی ٹیم میں ہوں گے۔ حاذق نے سب کو انفارم کرتے ہوئے کہا۔ ہر گروپ کے ممبر اپنے بتائے ہوئے انسٹرکٹر کی جانب بڑھ گئے۔ وارم اپ سیشن میں حاذق نے اپنے ٹرینرز کو زیادہ تھکنے نہیں دیا، ان سے ہلکی پھلکی ایکسرسائز کروائی تاکہ جو اس کے بعد ہونے والا ہے اس میں اپنا بیسٹ دے سکیں۔ وجدان صاحب نے بھی اپنے بیٹے جیسی ہی نارمل ایکسرسائز کروائی، جبکہ عفان نے اپنے ٹرینرز پر زیادہ رحم نہیں کھایا اور ان سے کافی ہارڈ ورک کروایا۔ 20 منٹ کے بعد عفان نے واپس سے سیٹی بجائی تو 5 منٹ کے ریسٹ کے بعد وہ سب لوگ پہاڑ کی جانب بڑھ گئے، جو مکمل شان سے ایسے کھڑا تھا جیسے اس ایریا میں اصل راج تو اسی کا ہو۔ یہی پہاڑ ہے جس کو آپ لوگوں نے آج چڑھنا ہے۔ دس ایکسرسائز از اے کلر فار یور لیگز، لوئر بیک اینڈ لنگز۔ اس میں کامیاب ہونے کے لیے سانس لینا بہت ضروری ہے۔ اکثر انسان بخلاہٹ میں سانس لینا ہی بھول جاتا ہے، وہ آپ لوگوں نے ہرگز نہیں کرنا۔ باقی آپ سب لوگ یہ مشن مکمل کر لوگے۔ وجدان صاحب اپنی ٹیم سے روبرو ہوتے ہوئے بولے اور آخر میں انہیں تھمب اپ کا اشارہ کر کے پہاڑ چڑھنے کا اشارہ کیا۔ 1 گھنٹہ گزر چکا تھا لیکن ہیر ابھی تک گراؤنڈ میں ہی بیٹھی ہوئی تھی، اسے بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا اس فضول پہاڑ پر کیسے چڑھے۔ وہ اوپر جانے کی کوشش کرتی لیکن واپس سے زمین کی جانب گر جاتی۔ یار ہم سے تو نہیں ہو پائے گا، میں کوئی جنگل کی مہارانی نہیں ہوں جو بندروں کی طرح یہاں سے وہاں چھلانگیں مار کر چڑھ جاؤں، مجھ سے نہیں ہوتا، یہ ناممکن ہے۔ دریکا بھی جب بار بار کوشش کرنے کے باوجود نہیں چڑھ پائی تو ہیر کے پاس آ کر بیٹھتے ہوئے بولنے لگی، خیر ناممکن تو نہیں کیونکہ میرے جنگلی بھائی اور کچھ کزنز اس کے اوپر چڑھنے میں کامیاب ہو چکے ہیں، لیکن میں کیا کروں، مجھ سے نہیں ہو رہا۔ وہ پہاڑ کو گھورتے ہوئے بولی، جیسے یہاں کھڑا ہونا ہی اس کا سب سے بڑا قصور ہو۔ میرے ابھی تک اتنے خاموش اور پرسکون ہونے کی وجہ تالیہ ہے، کیونکہ وہ بھی ہماری طرح ابھی تک گراؤنڈ پر ہی ہے۔ ہیر نے مضحکہ خیز مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجاتے ہوئے کہا، تمہیں وہ اتنی ناپسند کیوں ہے؟ وہ اس کی ڈارک براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے تجسس سے پوچھنے لگی، کیونکہ اس کی نگاہیں جو میرا ہیں اسی پر ہمیشہ ٹکی رہتی ہیں۔ جب وہ حسام سے یوں سر عام فلرٹ کرنا بند کر دے گی تو میں بھی اسے باقی سب کی طرح ٹریٹ کرنا شروع کر دوں گی۔ ہیر نے شعلہ برساتی نظروں سے تالیہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، جو حسام کے کان میں کچھ کہہ رہی تھی، جس پر داریکا نام میں سر ہلا کر مسکرانے لگی۔ یہاں موجود ہر انسان جانتا ہے حسام تمہیں چاہتا ہے، پھر ان فضول چیزوں سے خود کو کیوں پریشان کرتی ہو؟ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولی،
لیکن جو میرا ہے وہ صرف میرا ہے، کوئی اور اسے اس نگاہ سے دیکھے مجھے برداشت نہیں۔ وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولی، لیڈیز اگر آپ دونوں کی گپ شپ ہو گئی ہو تو برائے مہربانی واپس سے کوشش کر کے آج کی یہ ایکسرسائز مکمل کریں تاکہ ہم لوگ پھر واپس جا کر لنچ اور آرام کر سکیں۔ اس سے پہلے داریکا کچھ کہتی ان دونوں کی توجہ حاذق کے الفاظ نے کھینچی، جو آئی برو اچکا کر ان دونوں کے جواب کا انتظار کر رہا تھا۔ ہاں جی بالکل، ہم یہ ناممکن ایکسرسائز آج ہی کریں گے۔ اگر نہیں کیا تو وجدان انکل کے مطابق ہمیں آج لنچ نہیں ملے گا، اور جہاں تک میرا خیال ہے وہ ہمیں اب اگلے ہفتے ہی ملے گا۔ داریکا نے اپنے کزن کی جانب دیکھتے ہوئے پرتپاک لہجے میں کہا، یو ہیو اے اسمارٹ ماؤتھ لٹل گرل۔ حاذق نے اس کے بالوں کو خراب کرتے ہوئے کہا، جس پر وہ منہ بنا کر اسے بچوں کی طرح زبان نکال کر دکھانے لگی۔ پھر ہیر کے ساتھ اٹھ کر ایک بار پھر سے کوشش کرنے چل پڑی۔ اس ایکسرسائز کا مقصد کیا ہے وجدان؟ اگر مضبوطی حاصل کرنا ہے تو یہ صرف ایک دفعہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ ہزاروں بار کروانی ہوگی۔ عفان نے ان کے برابر کھڑے ہو کر پوچھا، اور ساتھ ٹرینرز کی جانب دیکھنے لگے جو اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے مگر بار بار فیل ہو رہے تھے۔ اس ہفتے میں میرا مقصد انہیں مضبوط بنانا نہیں ہے، بلکہ ان کو ایک ساتھ کام کرنے کی اہمیت سکھانا ہے۔ انہیں بتانا ہے کہ کامیابی تبھی ملتی ہے جب ہم ایک ساتھ ہو کر ایک دوسرے کی مدد کر کے چیلنج مکمل کرتے ہیں۔ وہ سنجیدگی سے بولے، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے۔ یہ جس مرحلے میں ہیں ان سب کو صرف جیتنے کی بھوک ہے۔ یہ ایک دوسرے کا نہیں سوچیں گے، بس خود ہی کامیاب ہونے پر فوکس کریں گے۔ تمہیں سچ میں لگتا ہے وہ خود آگے بڑھ کر دوسرے کی مدد کریں گے؟ عفان نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، تمہیں کس نے کہا کہ وہ لوگ بذات خود آگے بڑھ کر مدد کریں گے؟ کیا مطلب؟ ان کی بات پر وہ نہ سمجھی سے بولا، ان سب کو ایک اور گھنٹہ دو اور خود بس چپ چاپ تماشا دیکھو۔ یہ لوگ کبھی بھی یہاں بیٹھ کر سارا دن انتظار نہیں کریں گے کب باقی سب مکمل کریں گے۔ یہ لوگ بہت جلد اپنا صبر کھو دیں گے۔ تم بس دیکھتے جاؤ۔ عفان اپنے بھائی کی لاجک سے مطمئن تو نہیں ہوا تھا، مگر پھر بھی وہ اس کے رزلٹ کا انتظار کرنے لگا، اور ہمیشہ کی طرح وجدان کا کہا بالکل ٹھیک تھا۔ جو پہاڑ پر چڑھ چکے تھے وہ لوگ ان سب کو اوپر چڑھنے میں گائیڈ کر رہے تھے جنہیں اوپر جانے میں کافی دقت ہو رہی تھی۔ ٹھیک 3 بجے وہ سب لوگ پہاڑ کے ٹاپ پر موجود تھے جہاں سورج کی شعاعیں ان کے وجود پر گر رہی تھیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، جا کر اپنا لنچ کرو، باقی کی ٹریننگ اب کل سے کریں گے۔ جب تینوں انسٹرکٹر بھی اوپر پہنچ گئے تو وجدان صاحب نے سب بچوں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جن کے چہروں پر تھکاوٹ کے اثرات نمایاں تھے، واؤ یہ کھانا کافی مزیدار ہے۔ ہیر نے کھانے کا لطف اٹھاتے ہوئے کہا، مزے کا تو ہوگا ہی نا، کیونکہ رائلز صرف پرفیکشن پر یقین رکھتے ہیں۔ داریکا نے مغرور لہجے میں کہا، جی ہمیں اس کا بہت اچھے سے اندازہ ہے۔ ارمغان جو انہی کے ٹیبل پر بیٹھا ہوا تھا طنزیہ لہجے میں بولا، کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گے آخر ہمارے ٹیبل پر تم کیا کر رہے ہو؟ وہ غصے سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی، کیوں تم رائلز نے یہ جگہ بھی خرید لی ہے؟ میری مرضی، جہاں دل کرے گا بیٹھوں گا۔ اٹھا سکتی ہو تو اٹھا کر دکھاؤ۔ وہ اسے چیلنج کرتی نگاہوں سے دیکھتا ہوا بولا، پہلی بات جہاں رائلز ہوں وہ جگہ انہی کی ہو جاتی ہے، ہماری موجودگی ہی اسے ہمارا بنا دیتی ہے۔ بے شک پھر وہ برج خلیفہ ہو یا تاج محل، یا پھر یہ خوبصورت جگہ ہی کیوں نہ ہو، اس کی پہچان ہم سے ہی ہوتی ہے۔ باقی رہی تمہارے بیٹھنے کی بات، ہاں بھائی بیٹھ جاؤ، فقیروں کی مدد کرنے سے اللہ ہمیں اور دے گا۔ وہ اسے کہہ کر آخر میں آنکھ مار گئی، جس پر وہ اسے سلگتی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ ہاں تم نے وہ کہانی تو سنی ہوگی، شہزادی کافی مغرور تھی جس کی شادی آخر میں فقیر سے ہو جاتی ہے، اس لیے میری جان اسی فقیر کی دلہن بننے کے لیے تم ہمیشہ تیار رہنا۔ وہ پر یقین لہجے میں کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ پہلے تو داریکا کو کچھ پل اس کی بات کی سمجھ نہیں آئی، آخر میں جب آئی تو وہ اس کی پشت کو غصے اور حیا کے ملے جلے تاثرات میں گھورنے لگی۔ دن کی روشنی میں یہ فضول خواب دیکھنا بند کر دو، وہ تپے ہوئے لہجے میں اونچی آواز میں بولی، جبکہ ہیر جو کچھ دیر پہلے ان دونوں کی باتیں انجوائے کر رہی تھی، سچویشن کو ایسے سیریس ہوتا دیکھ کر وہ پریشانی سے ان دونوں کو دیکھنے لگی۔ میں خواب دیکھتا ہی نہیں، ان کا احساس تمہیں جلد ہی ہو جائے گا، وہ بھی اونچی آواز میں کہہ کر وہاں سے نکل گیا۔ تم ٹھیک ہو؟ ہیر نے جب داریکا کو غصے سے آگ بگولا ہوتے دیکھا تو فکر مندی سے پوچھنے لگی، کیا میں کچھ دیر کے لیے اپنی بہن کو چرا سکتا ہوں؟ داریکا کے کچھ کہنے سے پہلے شازم کی آواز ان کی سماعتوں سے ٹکرائی تو وہ ہاں میں سر ہلا کر وہاں سے اٹھ گئی۔ ہیر اس سے بات کرنا چاہتی تھی
लेकिन शाजिम के साथ भी चीज़ें ठीक नहीं थीं, इसलिए उसने सोचा वो बाद में आराम से अपने टेंट में इससे बात कर लेगी। मैं देख रहा हूँ तुमने काफ़ी अच्छी फ्रेंड्स यहाँ बना ली हैं। पहले इशाल और अब दारिका। उन दोनों के होते हुए तो तुम्हें किसी चीज़ का डर नहीं होना चाहिए। वो उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठता हुआ बोला, जिस पर हीर के लब मुस्कुराने लगे, क्योंकि उसे नहीं उम्मीद थी वो ऐसे खतरनाक लोगों में इतनी अच्छी फ्रेंड्स बना पाएगी, जो उसके साथ हमेशा मुखलिस रहेंगी। आई एम सॉरी अबाउट यस्टरडे। आई डिडंट मीन टू स्नैप एट यू एंड टॉक टू योर हार्शली। शाजिम ने बगैर देर किए सीधा टॉपिक की जानिब आकर संजीदगी से कहा, तुम्हें नहीं बल्कि मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि जो मैंने किया उसे तुम्हारी बुरी यादें वापस से तुम्हारे दिमाग में आ समाईं। सॉरी अबाउट योर सिस्टर। वो नर्वस होते हुए बोली, कोई बात नहीं, अब तो इस बात को काफ़ी अरसा गुजर चुका है। वैसे भी हो सकता है अल्लाह ने तुम्हें हमारे पास इसीलिए भेजा है ताकि हम वापस से नई बहन के साथ दोबारा से प्यारी और अच्छी यादें बना सकें। तुम मुझे इतनी आसानी से अपनी बहन कैसे तस्लीम कर सकते हो शाजिम? पिछले 2 माह से जो सवाल उसे बार-बार तंग कर रहा था, उसने फाइनली पूछ लिया, क्योंकि वो दोनों भाई उसका बहुत ख़्याल रखते थे और कोशिश करते थे वो इनके आस-पास आराम से रह सकें। मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूँगा हीर, जब मामा ने पहली बार कॉल करके तुम्हारे बारे में बताया, तो कसम से मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था कि वो ज़रका की जगह तुम्हें कैसे दे सकती हैं। वो किसी अजनबी लड़की को लेकर इतनी खुश क्यों हैं? कैंप के पहले दिन जब मैंने तुम्हें देखा, मुझे लगा तुम एक कमज़ोर लड़की हो, जिसे रहने के लिए बस रहाइश की ज़रूरत है ताकि महफूज रह सके। ऐसी लड़की जिसे चैरिटी समझकर मेरे पापा घर ले आए, ताकि मामा उसे देखकर हमारी बहन के गम से उभर आएँ। फिर मैंने देखा कि अरमगान की मौजूदगी तुम्हें डिस्टर्ब कर रही है। मैं आगे बढ़कर उसे रोकने वाला था, लेकिन उसी पल हसाम तुम्हारे पास आ गया और उसने अनाउंस कर दिया कि तुम इसकी फियांसे हो। क्यों और कैसे मुझे कुछ समझ नहीं आया, लेकिन हसाम की अनाउंसमेंट से मेरे दिल को किसी कॉर्नर में सुकून हुआ, क्योंकि उसका मतलब था अब कोई भी तुम्हारी तरफ देखने की या उलझने की जुर्रत नहीं करेगा। शाजिम ने रुककर उसके चेहरे को देखा। शायद वो कुछ बोले, लेकिन जब वो खामोश रही तो वो वापस से बोलने लगा। मामा हर रोज़ कॉल करके तुम्हारे बारे में पूछती कि तुम कैसी हो और ये सब कैसे हैंडल कर रही हो। मेरा और जोहान का यही जवाब होता, हम नहीं जानते, लेकिन हमारा ख्याल है वो ठीक है। और एक दिन वो इंतहाई गुस्सा हो गईं और यकीन करो तुम गुस्से वाली आइमा ब्लैक का कभी सामना नहीं करना चाहोगी। शाजिम ने आखिरी बात खौफ से कही, जबकि हीर इसके रद्दे अमल पर नाम इस तरह हिलाकर हंसने लगी। मेरा नहीं ख्याल तुम्हारी मामा इतने खौफनाक हैं। असल खतरनाक तो तुम्हारे बाबा हैं। तुम्हें अभी हमारे घर के तरीक़ाकारों के बारे में कुछ भी नहीं पता हीर। मेरे बाबा भी मेरी मामा के शहर में गिरफ्तार हैं। दुनिया का कोई इंसान वहाज ब्लैक का ज़हन नहीं बदल सकता, लेकिन ये काम मेरी मामा बखूबी कर सकती हैं। अगर हम लोग तुमसे बात करने और समझने की कोशिश नहीं करते, तो हमें इसकी सज़ा भुगतनी थी, जो कि हरगिज़ कबूल नहीं थी। शाजिम का वजूद आयमा की तरफ से मिलने वाली सज़ा का सोचकर ही कँपकँपाया। फिर वो दिन आया जब उनका पारा बहुत हाई था और उन्होंने कहा कि तुमसे बात करवाई जाए। बस वो दिन और आज का दिन हम दोनों भाइयों ने इस रिश्ते में अपना 100% देना शुरू कर दिया था और अब तुम्हें जानने के बाद मैं अपनी मामा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उनकी ज़बरदस्ती की वजह से इतना प्यारा और अच्छा रिश्ता मेरे पास है। वो कहकर उसकी जानिब देखने लगा, जिसकी आंखें नम होना शुरू हो गई थीं। उसकी आंखों में यूं आंसू देखकर वो बौखलाकर कुर्सी से उठकर उसकी जानिब गया। सॉरी हीर, प्लीज़, तुम्हें कुछ अच्छा नहीं लगा तो माफ़ कर दो, लेकिन रो मत। तुम कहती हो तो मैं कान पकड़कर। वो जो उसके करीब आकर परेशानी से बोलने लगा था, हीर ने उसका हाथ पकड़कर नाम में सर हिलाकर रोका। तुम मेरे आंसुओं का गलत मतलब निकाल रहे हो। ये खुशी के हैं। मैं बहुत खुश हूँ, मेरे पास इतनी प्यारी फैमिली है, जिसका मैंने हमेशा से ख्वाब देखा था। शुक्रिया मुझे अपना मानने के लिए। वनम आंखों से मुस्कुराते हुए बोली, जिस पर शाजिम ने उसे कुर्सी से उठाकर अपने सीने से लगा लिया। हाँ हीर, तुम हमारी बहन हो और जितना दिल करे उतने नखरे दिखाया करो। जो चाहिए हो बस एक बार कहना। तुम हमेशा अपने भाइयों को अपने साथ पाओगी। हम तुम्हें दुनिया की हर खुशी देने की पूरी कोशिश करेंगे। वो उसके सर पर हाथ रखता हुआ मोहब्बत से बोला, मेरे बगैर फैमिली हग इंजॉय किया जा रहा है। गलत बात है। ये बहुत ही गलत बात है। जोहान ने इन दोनों के पास आकर झूठ मूठ का नाराज होते हुए कहा, हमारा इतना प्यारा लम्हा खराब करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया ब्रदर। शाजिम ने हीर से अलग होकर उसकी बचकाना हरकत पर आंखें घुमाते हुए कहा,
जबकि हीर चौहान का उदास सा पाउट देखकर मुस्कुराने लगी। तो मैंने क्या मिस किया? वो हीर की गाल खींचते हुए पूछने लगा। कुछ नहीं, मैं बस हीर के साथ सब कुछ ठीक करने की कोशिश कर रहा था। शाजिम ने कहकर चौहान को हीर से दूर किया, जो उसके गालों को मुसलसल खींच रहा था। क्या तकलीफ है? सिर्फ तुम्हारी बहन नहीं है, मेरी भी है। मेरा इतना दिल करता है इसके रुखसार खींचने का। वो एहतजाज करते हुए शिकायती लहजे में बोला, जबकि हीर इसकी बात पर खिलखिलाकर हंस दी। हाँ, खींच खींच कर इन बेचारों को लाल टमाटर कर दो। ये टॉर्चर अपनी बहन के साथ नहीं होने दूंगा। इसलिए तुम मेरे साथ अभी जा रहे हो। वैसे भी मुझे तुमसे कुछ काम है। वो उसे जवाब देने का मौका दिए बगैर हाथ पकड़कर आगे बढ़ गया, जबकि हीर वहीं कुर्सी पर बैठकर उनको जाता देखकर मुस्कुराने लगी। लेकिन जैसे ही हसाम की हुक्मिया आवाज उसके कानों से टकराई, उसकी मुस्कुराहट सिमटी। उसने पलटकर उसकी तरफ देखा, जो फोन पर किसी से बात करते हुए चिल्ला रहा था। वो बिल्कुल उसके टेबल से बगैर एक नज़र उसकी तरफ देखे सीधा गुजर गया। उसका यूं ऐसे करीब से अजनबियों की तरह गुजर जाना उसकी रूह तक को तकलीफ दे गया। बहुत हो गया हसाम वजदान, अब इसका तुम्हें जवाब देना ही होगा। वो सुलगते हुए लहजे में खुद से कहकर उठ गई और जहां वो गया था उस जानिब बढ़ गई। उसे जंगल की जानिब जाता देखकर वो भी उसके पीछे पीछे चलने लगी। उस तक पहुंचने के लिए उसने अपनी स्पीड तेज कर दी। उसके पास पहुंचकर उसने पहले वो उसके कंधे पर हाथ रख दी। हसाम ने अचानक से अपना रुख पलटकर उसे कमर से पकड़कर करीबी दरख्त के साथ लगा दिया और सर्द निगाहों से उसकी जानिब देखने लगा, जबकि हीर का पूरा वजूद थमा और वो धड़कते दिल के साथ उसकी जानिब देखने लगी। क्या कर रही हो यहाँ? या फिर आदत हो गई है हर चीज़ चोरी छुपे करने की? वो तल्खी से बोला, तो वो जो उसके चेहरे में खोने लगी थी एकदम से होश में आई। कुछ भी बकवास नहीं करो हसाम। मैं तुम अभी वो बात मुकम्मल भी नहीं कर पाई थी और वो उसकी ठोड़ी को अपने हाथ में दबोच गया था। सोच समझ कर अल्फाज इस्तेमाल किया करो हीर। तुम्हारी बदतमीजी हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। समझ आया? वो उसकी कमर पर अपनी गिरफ्त इंतहाई सख्त करते हुए बोला, जबकि दर्द से उसके मुंह से कराह निकली। समझ आया या नहीं? वो उसकी आंखों में देखते हुए करख्त लहजे में बोला, जिस पर उसका पूरा वजूद खौफ से लरजा। हाँ, वो भीगी आंखों से उसकी तरफ देखते हुए बोली, गुड, अब वापिस जाओ जहां से आई हो। वो उससे दूर होकर हुक्मिया लहजे में बोला, जबकि वो वहीं जमीन पर बैठती चली गई। तुम्हें मुझे तकलीफ पहुंचाकर मजा आने लगा है हसाम वजदान। बहुत सुकून मिलता है ना तुम्हारे दिल को जब मैं दर्द में होती हूँ? वो उसकी जानिब देखती हुई पूछने लगी, जबकि उसके आंसू आंखों से निकलकर उसके गालों को चूमने लगे। हीर पोलार्ड, तुम्हें तकलीफ का मतलब पता है? जानती हो दर्द क्या होता है? वो जो गरूब होते सूरज की जानिब देख रहा था, उसकी बात पर वहां से नजर हटाकर उसके सामने पैरों के वजन पर बैठते हुए पूछने लगा, जिस पर हीर ने खुश्क सा कहकहा लगाया, जानती हूँ, बचपन से ही जो इससे रिश्ता ठहरा। जब तुम मेरी लाइफ में आए मुझे लगा खुशियों ने वापिस से मेरी जिंदगी में बसेरा किया है। तुम्हारी मौजूदगी तहफ़्फ़ुज़ और सुकून का एहसास दिलाने लगी। कब तुम्हें चाहने लगी पता ही नहीं चला। हसाम, तुम बहुत ज़रूरी और ख़ास हो मेरे लिए। यूँ मत सज़ा दो मुझे, अब बस भी कर दो, माफ़ कर दो। वो उसके सामने बच्चों की तरह रोते हुए बोली, हीर, अगर मैं इतना ज़रूरी होता तो तुम मेरा भरोसा कभी नहीं तोड़ती। तुम्हारे लिए मैं कुछ इतना भी ख़ास नहीं हूँ। शायद दूसरे रिश्ते अभी बहुत अहम हैं। वो कहकर वहाँ से उठ गया। तुम इतने पत्थर दिल क्यों हो हसाम? तुम्हारा ये दिल क्यों नहीं नरम पड़ता? तुम्हें तरस क्यों नहीं आता? आखिर माफ़ क्यों नहीं करते? और तुम जानते हो तुम कितने ज़रूरी हो मेरे लिए। मैंने कभी किसी चीज़ को पाने की ख्वाहिश नहीं की थी, लेकिन तुम्हारी ख्वाहिश की थी। वो ज़मीन से उठकर उसके सामने आकर उसकी आंखों में देखते हुए गुस्से से बोलने लगी, क्योंकि तुम्हें किसी सहारे की ज़रूरत थी इसलिए तुमने ख्वाहिश की हीर। तुम्हें मैं सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ का ज़रिया लगा जिससे तुमने शादी कर ली। बस तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश मिल गई और ये किस्सा कहानी ख़त्म हो गई। वो शोला बरसाती नज़रों से उसे देखते हुए बोला, हसाम, तुम कुछ भी बोल रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। तुम सोच भी नहीं सकते तुम मेरे लिए क्या हो। तुम मेरी ज़िंदगी हो। वो उसके चेहरे की जानिब देखते सिसकते हुए बोली, अगर मैं ज़िंदगी हूँ तो मुझसे ऊपर किसी और को अहमियत क्यों दी? जो मेरा है वो सिर्फ मेरा है, सरता पाँव मेरा है। उसके दिल, दिमाग, रूह, ख़यालात हर जगह सिर्फ मेरा राज होना चाहिए। हर चीज़ बर्दाश्त कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हारे दिल और ख़यालात में शराकत नहीं। वो उसके बालों में उँगलियाँ फँसाकर उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब लाकर उसकी आंखों में देखते हुए एक-एक लफ्ज़ चबा कर बोला,
जिस पर हीर के दिल ने एक बीट मिस की और उसकी हथेलियां नम होने लगीं। और रही तुम्हें माफ करने की बात, जब तुम्हारी माफी से मेरा दिल मुतमईन हो जाएगा माफ कर दूंगा। अभी तुम्हारी माफी में कुछ खास वजन नहीं लगता। वो झटके से उसे खुद से दूर करते हुए बोला, जबकि वो शौक से मुंह खोले उसे अपने से दूर जाता हुआ देखने लगी। वो अपने दिल पर हाथ रखकर अपनी धड़कनों को मामूल पर लाने की कोशिश करने लगी। क्या मतलब माफी में वजन नहीं है? क्या तुमने इसे तोला है? तुम बातों को माप तोल भी लेते हो, अजीब बात है। तुम ऐसा करो, अपनी सब्जी की दुकान लगा लो, काफी चलेगी। इडियट इंसान। माफी में वजन नहीं है, पैरों में गिरना बाकी रह गया है अब बस। बड़ा आया शोखा। वो उसकी पुश्त को देखते हुए जो दिल में आया वो जेरे लब बड़बड़ाने लगी। तुम्हें तो अब मैं सच में सबक सिखा कर ही छोड़ूंगी। वो खुद से अहद करके उसके पीछे पीछे चली गई। यहाँ आए हुए उन लोगों को 4 दिन हो गए थे और उनकी रूटीन ठीक पहले 4 दिन जैसी ही थी। बस 1 या 2 मजीद एक्सरसाइज उसमें शामिल की गई थीं। शुरू शुरू के दिनों में इन सबको पहाड़ चढ़ने में काफ़ी वक्त लग जाता था, फिर 2 घंटे, और आज तो वो सब लोग महज 1 घंटे में पहाड़ के टॉप पर खड़े थे। गुड जॉब एवरीवन, फाइनली इस एक्सरसाइज का मतलब तुम सबको समझ में आ गया। मैंने ये एक्सरसाइज तुम लोगों को मसल्स बनवाने या फिजिकली मजबूत बनाने के लिए नहीं करवाई थी। इसके लिए तो तुम लोगों को महीनों मुसलसल ये पहाड़ चढ़ना पड़ता। इसका मकसद तो सिर्फ तुम लोगों को टीम वर्क सिखाना था, यानी मुत्तहिद होकर काम करना, ताकि हजारों रुकावटें तुम लोगों की राह में हायल हों, लेकिन एक दूसरे का सहारा बने रहकर तुम इन मुश्किल नुमा चट्टानों का हिम्मत और हौसले से मुकाबला करके उन्हें हरा सको। वजदान साहब उन सब की तरफ देखते हुए बोले और फिर उन सबको कुछ देर आराम का कहकर वहां से चले गए। हीर ने हसाम को अपने पास से गुजरते देखा तो वो तकलीफ से आंखें बंद कर गई, क्योंकि इन 4 दिनों में उसने बस पहाड़ चढ़ने के वक्त उससे बात की थी, और वो भी सिर्फ 2 जुमले, ऊपर चढ़ती रहो हीर, तुम ये कर सकती हो। एक जब वो तकरीबन हार मानने वाली थी तब ये कहा था, फिक्र मत करो, मैं तुम्हें कभी गिरने नहीं दूंगा। और दूसरी बार जब वो गिरने लगी थी तब उसे थामते हुए ये कहा था। उसे जब भी उम्मीद होती अब सब ठीक हो जाएगा वो उसे इग्नोर कर जाता, जब वो तड़प कर रह जाती। सारी दोपहर उन लोगों ने मुख्तलिफ गेम्स वगैरह खेल कर गुजारी। जब रात आई तो सब सर्कल बनाकर आग के गिर्द बैठ गए और अपने अपने मजाहिया किस्से बताने लगे। इतना अच्छा माहौल होने के बावजूद हीर को अपना आप बहुत खाली सा लगने लगा, क्योंकि उसका दिल सिर्फ एक इंसान को जानने का चाह रहा था, जो नबान के बगल में चुपचाप से बैठा हुआ था। आधी रात को सब उठकर अपने अपने टेंट्स में चले गए, क्योंकि उन्हें सुबह सवेरे उठना था। अभी उन लोगों को अपने बिस्तर में लेटे मुश्किल से आधा घंटा ही हुआ होगा कि बाहर से फायरिंग की आवाज़ आई, जिसने उन सब की नींद को भग से उड़ा दिया, और वो सब के सब बाहर की जानिब लपके, जहां मजीद एक और फायर हुआ था। अगला पार्ट इंशाल्लाह कल अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आज की एपिसोड आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।